बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी INN के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर जिन्होंने हक़ सच का रास्ता दिखाया। नाज़रीन किराम, पंजाब की हुकूमत का क्या बनेगा? हमज़ा शहबाज 22 जुलाई के बाद वज़ीर आला पंजाब रह सकेंगे या नहीं? या सूरत हाल इतनी बिगड़ चुकी है कि 22 जुलाई के बाद हमज़ा की हुकूमत के साथ वफाकी हुकूमत भी ख़त्म हो जाएगी। ये चिमागोइयाँ हो रही हैं आजकल मुआशरे में, लोग एक दूसरे से सवाल जवाब कर रहे हैं, लोग अंदाज़े लगा रहे हैं, अफवाहें उड़ रही हैं कि बस वक्त ख़त्म। असल ये था कि जो सेलेक्टर्स थे या जो इस्टेब्लिशमेंट थी उसने इनको टाइम दिया था कि तुम बजट पेश कर लो, उसके बाद मसाइल फारिग कर देंगे और नए इलेक्शन होंगे। इमरान खान साहब का मुतालबा एक ही है कि नए इलेक्शन तमाम चीज़ों का हल है, लेकिन मौजूदा हुकूमत क्या चाहती है? मौजूदा हुकूमत कहती है हमने मुल्क को दिवालिया होने से बचाया है। इमरान खान की जितनी नाअहली थी उसको बचाने की कोशिश करके, छुपाने की कोशिश करके मुल्क को बचाया है, तो हम तो नहीं जा रहे हैं। इस पर तफसीलन गुफ्तगू आपसे करेंगे, लेकिन पहले आपसे दरख्वास्त है कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें और अपनी कीमती राय का भी इजहार करें। जी, पंजाब की हुकूमत रहेगी कि नहीं रहेगी? हालात ऐसे बता रहे हैं कि रहेगी। हमज़ा शहबाज और मुस्लिम लीग नून जो है वो बड़े जज्बाती अंदाज में ये 20 से जो सीटें हैं मुनहरिफ अरकान की, उस पर इलेक्शन लड़ने को तैयार हैं। लेकिन यहाँ पे जलसे भी हो रहे हैं और कार्नर मीटिंग्स भी हो रही हैं दोनों जानिब से। ताहम अपना मुस्लिम लीग नून जो है ज़्यादा मुतमईन है और PTI कम, इसलिए कि वहाँ जहाँ भी वो जाते हैं वहाँ आपस में गुथम गुथा भी होने की कोशिश होती है, झगड़ा भी। क्यों कि अगर हकीकत में देखा जाए तो ये मुकाबला मुस्लिम लीग नून का नहीं है। मुस्लिम लीग नून ने अपना मुकाबला बना लिया इसलिए कि पंजाब हुकूमत बचानी है, वरना ये मुकाबला है तहरीक इंसाफ के साबका उम्मीदवारों का और मौजूदा मुस्लिम लीग के उम्मीदवारों का नहीं, बल्कि PTI के उम्मीदवारों का। यानी PTI वर्सेस PTI है इस मुकाबले में। हुकूमत बचेगी कि नहीं, मामला जो है वो अदालत उज़्मा में जाके मामला जो हैं वो ठंडे हो गए। पंचायत, यानी समझ लें कि अदालत उज़्मा की जब पंचायत लगी तो दोनों जो हैं वो भीगी बिल्ली की तरह अपने अपने मुकाम पे आ गए, क्योंकि ज़ाहिर है मुल्क का सबसे बड़ा अदारा है। अगर वहाँ भी ये लोग लड़ाई झगड़ा करते तो मामला बहुत बिगड़ सकते थे। परवेज़ इलाही कहते हैं कि जो अदालत के अंदर माहौल रहा वही अदालत के बाहर भी रहना चाहिए, यानी आइंदा इलेक्शन जो है बड़ा शरीफाना तौर पे होना चाहिए। अब हुआ क्या ये हो सकेगी कि नहीं? बात यह है कि जो शुजात हुसैन साहब हैं, चौधरी शुजात हुसैन, साबिक वज़ीर आज़म, और वो साबिक सदर के पास गए थे ताज़ियत के लिए। उनकी वालदा मोहतरमा के आसिफ ज़रदारी साहब लाहौर में थे, इस हफ्ते अचानक उन्हें कराची भी जाना पड़ गया। वो भी ज़ाहिर सियासी सरगर्मी है। हुकूमत बचेगी, सियासत बचेगी। वो कहते हैं ये लोग जितना भी इत्तेहाद है, मौजूदा हुकूमत कहती है हमने रियासत को बचाया, हमने सियासत को नहीं बचाया। अगर हम पे तनकीद हो रही है तो होनी चाहिए, इसलिए कि ज़ाहिर है महंगाई जो है वो बढ़ी है, महंगाई IMF के मुआहदों से बढ़ी है, और ख़ास तौर पे जो साबका हुकूमत इमरान खान साहब ने IMF से मुआहदे करने के बाद उन पर अमल दरामद नहीं किया, उससे ज़राअत को भी नुकसान हुआ, अपना सनत को भी नुकसान हुआ और एक्सपोर्ट को भी नुकसान हुआ। तो उन नुकसानात को पूरा करने के लिए हमें बहुत से पापड़ बेलने पड़ रहे हैं। लेकिन हमने, यानी गुज़िश्ता रोज़ जो वज़ीर आज़म लाहौर में थे, उन्होंने कहा कि हमने दिवालिया होने से बचा लिया है, अब बाकी मामला आते हैं। यानी पेट्रोल की कीमत जो बढ़ रही है उसको हम समझ रहे हैं कि लोगों के लिए बहुत बड़ा ये तकलीफ़ का मरहला है, लेकिन मजबूरी हमारी ये थी कि अगर हम ये ना करते तो मुल्क को दिवालिया होने से नहीं बचा सकते थे। पहले हमने मुल्क को बचाया, अब लोगों को दिवालिया होने से बचाएंगे। उनके लिए भी हम कर रहे हैं, हमारी कोशिश है, इसलिए कि हुकूमतों की ज़िम्मेदारी यही होती है कि वो आवाम के लिए सहूलियात पैदा करे, और हमें इस बात का इदराक है। अब इस दौरान और क्या हुआ? जो मुसालहती चल रहा है, जो मुफाहमती सियासत चल रही है, उसमें एक दर और खुल गया। वो दर कैसे खुला कि चौधरी शुजात हुसैन जो हैं वो गए थे ताज़ियत के लिए आसिफ ज़रदारी साहब के पास, बिलावल हाउस। वहाँ उन्हें ताज़ियत की, फातह खानी की, मरहुमा के लिए दर्जात की बुलंदी की दुआ मांगी। और उसके बाद फिर जब सियासी शख्सियात मिलती हैं तो ज़ाहिर है कोई ना कोई मौजूदा सियासी सूरत हाल पर गुफ्तगू होती है। यानी आप भी कभी भी देख लें, जब भी कभी दो बड़े मिलते हैं तो उसमें यही होता है कि बाहमी दिलचस्पी की बातचीत हुई, सियासी सूरत हाल की बातचीत हुई। तो सियासी सूरत हाल में ये हुआ कि आसिफ ज़रदारी साहब ने कहा कि जनाब परवेज़ इलाही साहब तो पूरे चौधरी बन गए ने, तो वो तो काबू ही नहीं आ रहे, वो तो बिफरे जा रहे हैं। तो चौधरी शुजात साहब ने कहा छोटा है, चलो जान दो,
کوئی گل نہیں، سیاست میں سب کچھ ہوتا ہے مٹی پاؤ، یعنی مٹی پاؤ انہوں معاف کر دو جو بھی انہیں کیتا ہے، لیکن مل کے چلا گے اسی تے وفاق چے تھاڑے نال ہاں، پنجاب چے ساری مجبوری کہ خاندان جوڑن واسطے یعنی کٹھے ہم پرویز الہی کو ووٹ دیں گے، چاہے وہ جیتے یا نہ جیتے، لیکن آپ انہیں معاف کر دیں تاکہ کام جو ہے وہ آرام سے گزر جائے، یعنی پنجاب میں جو پارلیمانی بحران ہے اس کا مرحلہ بھی آرام سے گزر جائے۔ اچھا، چونکہ آصف زرداری صاحب تو مفاہمتی ہیں، وہ تو بڑے بڑے ایسے دشمنوں کے پاس چلے گئے اور ایسے ایسے لوگ جیسے یہی قاف لیگ ہے کہ یہ اس کو قاتل لیگ کہتے تھے، لیکن اس کے باوجود ان کے پاس چلے گئے اور دونوں ایک دوسرے سے ملتے ہیں۔ کیوں؟ کہ وہ رواداری کے ماہر ہیں، وہ برداشت کرنے کے ماہر ہیں، انہوں نے قید و بند کی صحبتیں برداشت کی تو وہ کہتے ہیں میں نے وہ وقت ضائع نہیں کیا بلکہ میں نے وہاں سے بہت کچھ سیکھا ہے، اور لگتا بھی ایسے ہی ان کے عملی جو کارنامے ہیں اس سے یہی لگتا ہے کہ ان میں جو ہے وہ رواداری اور زیادہ بڑھ گئی ہے ان قید کے بعد۔ اچھا، اب یہ جو معاملات ہیں اس میں یہی ہوا کہ اب کیا معاملات پنجاب کے سدھر جائیں گے؟ دیکھیں، جو اپوزیشن کا مطالبہ تھا وہ تو تقریباً ایک قسم کا مکمل ہو گیا کہ وہ چاہتے ہیں کہ 17 کا رزلٹ دیکھ لیں، تو 17 کے رزلٹ میں اگر وہ جیت سکتے تو جیت جائیں، نہیں جیت سکتے تو پھر تو ظاہر ہے حمزہ ہی حمزہ ہے اور حمزہ پنجاب میں ہی رہیں گے اور بعد میں جو الیکشن ہوں گے۔ دوسری چیز وہ یہ کہتے ہیں، حکومت جو ہے وہ یہ کہتی ہے، وفاق کی ہو یا صوبائی ہو، وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر ہمیں پتہ ہو کہ الیکشن کرانے سے مسائل حل ہو جاتے ہیں، ریاست بھی بچ جاتی ہے، سیاست بھی بچ جاتی ہے، جمہوریت بھی بچ جاتی ہے، تو ہم فوری طور پر کرا لیں، لیکن ہمیں لگ رہا ہے کہ نہیں، پہلے یہ معاملات نہیں ہیں، پہلے معاملات ریاست کے ہیں، ریاست کی عوام کے ہیں، ان کو ریلیف ملنا چاہیے، پھر الیکشن کی باری آنی چاہیے، کیونکہ جمہوری ٹینور بھی پورا ہو جائے 2023 میں اور باقی معاملات بھی بہتر ہو جائیں۔ وزیر اعظم نے یہی کہا ہے کہ اب ہمارا پہلا کام جو ہے وہ یہی ہے کہ ہم نے عوام کو ریلیف دینا، کیسے دینا ہے کیسے نہیں دینا ہے۔ عید الاضحیٰ جو ہے وہ سر پہ سوار ہے، لوگوں نے قربانی کے لیے جانور بھی خریدنے ہیں، جیب میں پیسے بھی نہیں ہیں، مہنگائی جو اتنی زیادہ ہے کہ منڈیوں میں صرف دیکھنے والوں کا رش ہے، خریدنے والوں کا رش نہیں ہے۔ تو ان کے لیے خوشخبری ہے جو قربانی کرنے سے کہ 5000 دمبے افغانستان سے درآمد کر لیے گئے، یعنی یہ کہ 5000 دمبے آ رہے ہیں افغانستان سے۔ تو معاملات تو بہتری کی طرف جانے کی کوشش کر رہے ہیں، جاتے ہیں یا نہیں جاتے یہ تو وقت بتائے گا، لیکن معاملات اس انداز میں ہیں۔ اب معاملات دوسری جانب بھی پڑھ رہے ہیں کہ سیاست کو آگے بڑھایا جائے، اور یہ 17 جولائی پہ سب کی نظریں ہیں کہ اس کے رزلٹ کے بعد جو ہے وہ سیاست آگے چلے گی یا سیاست جو ہے تنزلی کا شکار ہوگی۔ اگر ان لوگوں نے یعنی شریفانہ انداز میں دونوں پارٹیوں نے الیکشن نہ لڑے یا ہنگامہ آرائی کی اور اصل رزلٹ نہ نکل سکے تو پھر معاملہ گڑبڑ ہو جائے گا، لیکن چانسز یہی ہیں چونکہ عدالت نے فیصلہ دے دیا ہے کہ اپنے اپنی حدود میں رہ کے کام کریں، اپنے اپنی حدود میں رہ کے الیکشن لڑیں، سیاست کریں، رزلٹ کے بعد بات کریں گے۔ اور ان کا مطالبہ بھی مانا گیا کہ وہ 17 گزارنا چاہتے تھے، تو انہوں نے جہاں عدالت یہ کہہ رہی تھی کہ ہم 2 دن دینے کو تیار نہیں، وہاں انہوں نے 22 جولائی تک ریلیف دے دیا، تو سنی تو دونوں کی گئی۔ لہٰذا اس معاملات میں یہی ہے کہ جو پارلیمانی نظام ہے، جو عوامی منتخب نمائندوں کے حوالے سے ہے، جو پارلیمان کا نظام ہے، اصولاً تو پارلیمان کو مضبوط ہونا چاہیے، اس نظام کو مضبوط ہونا چاہیے تاکہ ملک کی ترقی اور خوشحالی کے راستے نکل سکیں۔ تو یہ ہے صورتحال۔ حکومت لگتا تو نہیں کہیں جائے گی، لیکن اگر ہمت ہے تو تحریک انصاف 17 کے الیکشن جیت لے اور ان کو گرا دے، تو ہمیں اور آپ کو کیا اعتراض ہو سکتا ہے؟ جس کی پارلیمنٹ میں اکثریت ہو اس کی حکومت ہو، جو اکثریت کھو دے وہ اسی طرح گھر چلا جائے جس طرح عمران خان چلے گئے۔ لیکن اس میں تھوڑی سی تصحیح کر لیں، عمران خان تو پارلیمنٹ کا سامنا کر گئے نہیں سکے، ویسے ہی چلے گئے۔ میری گزارش یہ ہے کہ جو اکثریت کھوئے اگر، تب بھی وہ پارلیمنٹ میں آئے اور مخالفین کا سامنا کرے اور اپنا موقف بیان کرے اور حکومت پہ باقاعدہ مضبوط تنقید کرے، مثبت تنقید کرے تاکہ فلاح کے راستے نکل سکیں۔ میدان چھوڑنے سے کچھ نہیں ہوتا، جس طرح کبوتر آنکھیں بند کر لیتا ہے بلی کو دیکھ کے، تو کیا اس کی جان بچ جاتی؟ جان نہیں بچتی۔ جان جب بھی بچتی جب آپ پروسیس میں رہ کے، کہتے ہیں نا موج ہے دریا میں بیرون دریا کچھ نہیں۔ تو پارلیمان کے اندر جب تک نہیں جائیں گے سیاست نہیں چل سکتی اور مستحکم بھی جمہوریت نہیں ہو سکتی اور ملک کے لیے اچھے راستے بھی تلاش نہیں کیے جا سکتے۔ آج یہی، پھر ملیں گے ایک نئے موضوع کے ساتھ۔ آپ سلامت رہیں۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست، INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں اور اپنی قیمتی رائے کا بھی اظہار ضرور کریں۔ اللہ نے کے مان۔